बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज डयाला जेल के बाहर अलीमा खान साहिबा जिस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी, उस वक्त जनाब बदमज़गी जो है वहाँ पे वो देखने को मिली है। ये रोज़ का मामूल ही बनता जा रहा है। अलीमा खान साहिबा जब भी डयाला जेल के बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हैं इमरान खान से मुलाकात के बाद, तो कोई ना कोई ऐसा वाक़या जो है वो सामने आ जाता है। तकरीबन को 2-3 दिन पहले जो है उनके ऊपर अंडा फेंकने का वाक़या जो है वो सामने आया, जो कि इंतहाई अफ़सोसनाक और काबिल मज़म्मत था। आज जनाब वहाँ पे अडयाला जेल के बाहर गुफ्तगू करते हुए जब उनसे सवाल पूछना शुरू किए सहाफ़ियों ने, तो उस वक्त सहाफ़ियों और पीटीआई वकला के दरमियान जो है वो एक बदमज़गी हुई। क्या वाक़या हुआ है, क्यों हुआ है, ये सारी तफ़सीलात आपके साथ मैं शेयर करूँगा। इसके अलावा जो एक और बड़ी अहम ख़बर है हमारे पास, वो पंजाब के की ब्यूरोक्रेसी के हवाले से है। ख्वाजा आसिफ साहब यूं ही नहीं कह रहे कि पंजाब की ब्यूरोक्रेसी, खासतौर पर मुल्क की, पूरे मुल्क की ब्यूरोक्रेसी जो है वो माला माल है। पंजाब की ब्यूरोक्रेसी के हवाले से बड़े अहम इंकशाफात हुए हैं, और ये हुकूमत के इत्तेहादियों ने इंकशाफात किए हैं, किसी आम इंसान ने इंकशाफ नहीं किया है। पंजाब के चीफ सेक्रेटरी के हवाले से जनाब बहुत बड़े इंकशाफात हुए हैं। का क्या इंकशाफात हैं, किसने किए हैं और क्या मकसद है इसके पीछे, तमाम चीज़ें आपके साथ हम लोग शेयर करेंगे। सबसे पहले जो है वो आपको अडयाला जेल की सूरत हाल बता दें। आज अलीमा खान साहिबा और उनकी बहनें जो हैं वो जब अडयाला जेल से इमरान खान से मुलाकात करने के बाद बाहर निकली, अडयाला जेल के बाहर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी। उनके साथ आज मामूल से ज़्यादा सिक्योरिटी थी, क्योंकि अलीमा खान साहिबा के ऊपर जो अंडे फेंके गए थे उसके बाद से पीटीआई इस मामले के ऊपर काफ़ी सीरियस हो गई है कि अलीमा खान की सिक्योरिटी को लेके उन लोगों ने पहले ही बाकायदा तौर पर एक कैंपेन चलाई। लोगों को कहा गया, ख़ास तौर पर वकला जो थे वो आगे आए, उन्होंने कहा कि अलीमा खान साहिबा की हिफाजत के लिए हम लोग नेक्स्ट टाइम जो है वो अडयाला लाजमी जाएंगे। तो आज वो तमाम वकला वहाँ पे अलीमा खान की हिफाजत के लिए मौजूद थे। इसी दौरान जो है वो ये बदमज़गी हुई है। एक सहाफ़ी हैं तैयब बलोच साहब उनका नाम है सहाफ़ी का, नून लीगी कह लें या यूँ कह लें कि पीटीआई मुखालिफ सहाफ़ी हैं वो। तो उन्होंने वहाँ पे अलीमा खान साहबा से कुछ इस तरह के सवालात किए, जो कि यूँ कह लें कि आउट ऑफ द बॉक्स जाके, या इखलाकियात से जिनका ताल्लुक़ नहीं था, जो मतलब सहाफ़ती इक़दार यूँ कह लें कि जिनको फॉलो नहीं करती थी, वो सवालात किए, जिसके ऊपर पीटीआई के वकला जो हैं वो काफ़ी गुस्से में आ गए। उन्होंने उसको सहाफ़ी तैयब बलोच को पीछे हटाने की कोशिश की। वो बैठे हुए थे, वहाँ पे गए, कुछ वकला गए, वहाँ पे हाथापाई भी हुई, गालम गलोच भी हुई वहाँ पे जाके। तो ये सारा सीन जो है वो आज अडयाला जेल के बाहर जो है ना वो क्रिएट हुआ सिर्फ, और कहा, जो बाद में सोशल मीडिया के ऊपर आया, वो ये कहा गया कि जिसने सिर्फ सहाफ़ी को सिर्फ सवालात पूछने के ऊपर जो है वो ये कर दिया गया है। मैं इस चीज़ का भी आपको जवाब देता हूँ। अभी सहाफ़ी ने सवालात जो किए थे, वो सवालात जो हैं वो एक तो ज़ाती नौइयत के थे, और दूसरा वहाँ पे मौजूद जो न्यूट्रल सहाफ़ी थे उनके मुताबिक भी सहाफ़ी के सवालात सही नहीं थे। यानी कि वो तंज़ कर रहे थे, वो सहाफ़ती सवाल नहीं पूछ रहे थे, वो अपना गुबार निकाल रहे थे। वहाँ पे होता है ना कि आप सहाफ़ी जो हैं उनका मकसद होता है, या उनकी ड्यूटी जो होती है वो सवाल करना होता है। उनकी ड्यूटी ये नहीं होती कि आप पर्सनल होके इख्तलाफ़ राय करें या किसी को बुरा भला करें उसकी पर्सनल डोमेन में। वो आपका काम नहीं है। आपका काम सिर्फ सवाल करना है, आप सवाल करें। लेकिन जो उन्होंने सवाल किए वो पर्सनल डोमेन के अंदर जो है वो इसी तरह इख्तलाफ पैदा कर रहे थे और मुखालिफ थे, जिसके ऊपर पीटीआई वकला जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा गुस्से में आ गए। ख़ास तौर पर नई पंजूथा साहब जो हैं वो गुस्से में आए। उन्होंने गालियाँ भी दी उसको, सहाफ़ी को, और वो चले गए। लेकिन उसके बाद फिर हमने देखा कि सहाफ़ियों का ना एक गठजोड़ हो गया, बहुत ज़्यादा ट्विटर के ऊपर भी बड़ा आना शुरू हो गया कि जी सहाफ़ी ने सवाल ही किया था, ये किया था, वो किया था। मैं सिर्फ एक चीज़ पूछना चाहूँगा कि अरशद शरीफ जिस दिन शहीद हुआ था, और उससे पहले अरशद शरीफ ने अपना गला फाड़ फाड़ के, चीख चीख के लोगों को बताया था कि मेरी ज़िंदगी खतरे में है, कुछ लोग मेरे खिलाफ हैं, मुझे काम नहीं करने दिया जा रहा। कितने सहाफ़ी जो हैं वो इकट्ठे हुए थे। मरियम नवाज साहिबा की प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, या उस्मा बुखारी साहिबा की प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, तो उस्मा बुखारी साहिबा पहले खड़े होके, मतलब जहाँ पे बैठती हैं टेबल के ऊपर आगे माइक लगते हैं, उस पे पहले खड़े होके बाकायदा सहाफ़ियों को वार्निंग्स दी जाती हैं कि अगर किसी ने शोर किया या बदतमीज़ी की तो उसको खुदा ना खास्ता उसकी नौकरी से जो है वो फारग कर दिया जाएगा, या वो नौकरी से भी अपनी जाएगा। तो ये मामला जो है वो सहाफ़ियों को उनके इदारों ने सिखाने होते हैं
کہ آپ نے کس سے کس طرح کی بات کرنی ہے، لیکن بدقسمتی سے ہمارے ہاں یہ رواج چل گیا ہے کہ صحافی جو ہے وہ پرسنل ہو جاتے ہیں۔ اب آپ کو پرسنلی طور پر اگر پی ٹی آئی نہیں پسند، نون لیگ پسند ہے، تو وہ آپ کی ایک پرسنل چوائس ہے، لیکن جو آپ کی ڈیوٹی آپ سے ڈیمانڈ کر رہی ہے، جو آپ کے فرائض آپ سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں، وہ یہ کہ آپ اپنی پرسنل ڈومین کے اندر یا ڈیوٹی کے ٹائم پہ پی ٹی آئی کو کرٹیسائز نہیں کر سکتے۔ پی ٹی آئی اس ملک کی ایک سیاسی جماعت ہے جس کو کور کرنا آپ کی رسپانسبلٹیز میں سے ایک ہے۔ اگر آپ اس کو کور کرنے کے دوران اپنا ذاتی اناد اور اپنی ذاتی اختلافات جو ہیں ان کو سامنے لے کے آئیں گے تو آپ کی ڈیوٹی بھی جو ہے وہ کسی کام کی نہیں ہوگی، آپ کو ڈیوٹی میں بھی نقصان اٹھانا پڑے گا، اور اس طرح کے واقعات ہوتے رہیں گے۔ ہم نے دیکھا کہ نون لیگ کی پریس کانفرنس ہوتی ہے تو اس میں جو ہے وہ پی ٹی آئی کے صحافیوں کے ساتھ اس طرح کا سلوک ہو جاتا ہے۔ بات کہنے کی یہ ہے کہ جب انسان ایک حد سے بڑھتا ہے، آگے بڑھتا ہے، اسی وقت اس طرح کے واقعات جنم لیتے ہیں۔ کتنی پریس کانفرنسز علیمہ خان صاحبہ نے کی ہیں، یا کتنی پریس کانفرنسز پی ٹی آئی کے دیگر لوگوں نے کی ہیں، کتنا صحافیوں کے اوپر تشدد ہوا یا کتنا صحافیوں کو گالم گلوچ کی گئی۔ لیکن جب ایک انسان اپنی پرسنل سپیس سے بڑھ رہا ہے، وہ زیادہ آگے بڑھ رہا ہے، وہ اپنا پرسنل گرج جو ہے اس کو لے کے آ رہا ہے صحافت کے اندر، تو اس کے ساتھ اس طرح کا ہونا میرا خیال ہے کہ ایک نیچرل رسپانس ہے جو پی ٹی آئی کی طرف سے آج آیا ہے، اور یہ ہونا نہیں چاہیے تھا، پھر بھی نہیں ہونا چاہیے تھا۔ تحمل کا مظاہرہ ہونا چاہیے ہر طرف سے، کسی کے اوپر تشدد یا گالم گلوچ کسی بھی صورت میں جسٹیفائی نہیں ہے، لیکن میں صرف ایک یہ بات کر رہا ہوں کہ اگر کوئی آپ کو تنگ کرے گا یا آپ اپنی ڈیوٹی کریں، کوئی آپ کو کچھ نہیں کہے گا۔ جب آپ اپنی ڈیوٹی سے بڑھ کے اپنا پرسنل گرج، اپنا پرسنل اختلاف سامنے لے کے آئیں گے تو پھر اگلے بندے سے آپ کچھ بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں۔ اب پنجاب کے چیف سیکرٹری صاحب ہیں زاہد اختر زمان صاحب، ان کے حوالے سے ایک انکشاف ہوا ہے، انکشاف کیا ہے ندیم افضل چند صاحب نے۔ پیپلز پارٹی میں چلے گئے ہیں واپس، پہلے پی ٹی آئی میں ہوتے تھے۔ سرگودا والی سائڈ جو ہے وہ ان کی ہے، اور وہاں ان کا مطلب سرگودا والی سائڈ ان کا حلقہ ہے۔ اس حوالے سے انہوں نے آج انکشاف کیا، انہوں نے کہا ہے کہ بھلوال، میانی اور بھیرا، ان علاقوں، یہ ان کا حلقہ ہے بیسیکلی، اس حلقے کے اندر جو محکمہ اوقاف کی زمینیں ہیں ان کے اوپر باقاعدہ طور پر کچھ سیاسی لوگ قبضہ کر رہے ہیں۔ انہوں نے باقاعدہ نام بھی لیا کہ بھیرا کے اندر ایک ہندو مندر تھا جو کہ محکمہ اوقاف کے انڈر آتا ہے، تو اس کے اوپر قبضہ ہو رہا تھا، تو میں نے اس کے خلاف ایک پوسٹ لگائی، لیکن وہ قبضہ رک گیا، اور قبضہ رکنے کے بعد بھی انتظامیہ نے کوئی اس کے اوپر ایکشن نہیں لیا۔ پھر انہوں نے آگے کہا کہ اور بھی بہت سی اس طرح کی پراپرٹیز ہیں جن کے اوپر محکمہ اوقاف کی، جن کے اوپر قبضہ ہو رہا ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب میں نے بات کی وفاقی اوقاف سے یا صوبائی اوقاف سے، تو مجھے آگے سے یہ سننے کو ملا کہ چیف سیکرٹری زاہد اختر زمان صاحب جو ہیں، ان کے بھانجے وہاں پہ ایم پی ہیں اور ایم این اے ہیں، اور یہ کروا رہے ہیں وہاں پہ یہ کام قبضے والا۔ تو اس کے اوپر جو ہے وہ ندیم افضل چند صاحب نے یہ بھی کہا کہ اگر چیف سیکرٹری صاحب کا نام اس میں نہیں ہے، اگر وہ کلیئر ہے، اگر وہ یہ کام نہیں کروا رہے، تو پھر ان کو اس کے خلاف ایکشن لینا چاہیے، تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ چیف سیکرٹری صاحب اس کام میں ملوث نہیں ہیں، کوئی اور عناصر ہیں جن کے خلاف کریک ڈاؤن ہو رہا ہے۔ لیکن اگر وہ ایکشن نہیں لیتے تو پھر یہی سمجھا جائے گا کہ چیف سیکرٹری صاحب کی زیر سرپرستی جو ہے وہ یہ کام ہو رہا ہے، اور سرکاری زمینوں پر قبضے کیے جا رہے ہیں، پتہ نہیں کتنے لاکھ ایکڑ جو ہے وہ یہ زمین بنتی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔